बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का जो वाक़या मैं बयान करने जा रहा हूँ वो है हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की चादर का। एक दफ़ा का वाक़या है कि मस्जिद नबवी में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। इस दरबार में सहाबा कराम की तादाद 350 थी तकरीबन। इतने में एक शख्स आया। वो शख्स आकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह, सरकारे दो आलम, मेरे पूरे कबीले में से एक मैं ही हूँ जो अपने बाप दादा का दीन छोड़कर आपके दीन में आया हूँ। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकारे दो आलम फरमाने लगे, ऐ शख्स, तुझे क्या मदद चाहिए? वो कहने लगा कि सरकार, जैसे ही आपको मेरी हालत दिख रही है वैसी ही हालत मेरे पूरे घर की है। मिल गया तो खा लिया, वरना अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर लिया। वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं बहुत ही गरीब इंसान हूँ, हो सके तो मेरी कुछ मदद फरमा दीजिए। उस शख्स की ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकारे दो आलम खड़े हुए और फरमाने लगे, आप में से कोई है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके? 350 लोगों में एक सहाबी खड़ा हुआ और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मेरी सवारी बाहर खड़ी है, मैं अपनी सवारी इसको देता हूँ। उसके बाद सरकारे दो आलम फरमाने लगे कि यहाँ कोई है जो इस शख्स को कपड़ा दे सके? ये सुनकर हज़रत उस्मान खड़े हुए, या रसूलुल्लाह, इसको कपड़े मैं देता हूँ। ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, या रसूलुल्लाह, ये कपड़ा और सवारी तो ठीक है, लेकिन मुझे भूख बहुत लगी, हो सके तो मुझे खाना खिला दीजिए। ये सुनकर हमारे प्यारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि यहाँ कोई है जो इसको 2 रोटी खिलाएगा, उसको जन्नत की ज़मानत मैं देता हूँ। ये सुनकर तमाम सहाबियों के सर झुक गए और उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए। किसी ने भी कोई जवाब ना दिया। तो हमारे प्यारे नबी ने दूसरी बार फिर फरमाया कि यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला सके? दूसरी बार भी किसी ने भी कोई जवाब ना दिया। जब तीसरी बार ऐसा फरमाया तो उन लोगों में से हज़रत सलमान फ़ारसी खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, ये तमाम सहाबी आपके लिए अपनी जान निसार करते हैं। अगर आप कह दें तो ये लोग हंसते हंसते अपना सर कटवा देंगे। फिर ये कैसे हो सकता है कि ये आपके कहने पर 2 रोटी ना दे सकें? ऐ मेरे प्यारे नबी, यहाँ पर जितने लोग बैठे हुए हैं इन सब के घर में किसी के घर में 3 दिन का फाका है और किसी के घर में 4 दिन का फाका है। किसी के घर में एक रोटी भी नहीं है जो वो इस शख्स को खिला सकें। ये सुनकर हमारे प्यारे नबी फरमाने लगे कि ए सलमान, क्या ये शख्स मेरी चौखट से भूखा जाएगा? ये सुनकर हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाने लगे कि इसको रोटी खिलाने की ज़िम्मेदारी मैं लेता हूँ। प्यारे नबी फरमाने लगे, लेकिन इसको रोटी तुम कहाँ से खिलाओगे? सुनकर सलमान फ़ारसी फरमाने लगे कि या रसूलुल्लाह, इसे मैं रोटी खिला कर ही लेकर आऊँगा। ये कहकर हज़रत सलमान फ़ारसी उस दरवाज़े के पास उस शख्स को लेकर पहुँचे जहाँ पर से कोई भी भूखा नहीं गया था और जिस दरवाज़े पर जिब्राईल भी अदब से आते हैं। वो दरवाज़ा हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का था। सलमान फ़ारसी दरवाज़े पर दस्तक देते हैं और आवाज़ लगाते हैं। अंदर से आवाज़ आती है, कौन है? हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं, ए बेटी, मैं हूँ सलमान फ़ारसी। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, ए बेटी, एक शख्स प्यारे नबी सरकारे दो आलम की बारगाह में आया है और भूखा है। वहाँ पर सहाबियों के घर में किसी के घर में भी एक रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सकें, इसलिए इसको मैं आपके दरवाज़े पर लेकर आया हूँ। ए बेटी, इसको 2 रोटी दे दो। बस इतना ही सुनना था कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आंखों से आंसू जारी हो गए। हज़रत बीबी फ़ातिमा फरमाने लगी, ए चचा, इस शख्स से अलहदा होकर मेरी बात सुन लें। हज़रत सलमान फ़ारसी उस शख्स से थोड़ा दूर होकर हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की बात सुनते हैं। ए चचा, आज 2 दिन हो गए हैं, मेरे दोनों शहज़ादों ने एक लुक़मा भी नहीं खाया। मेरे घर में खाने की कोई चीज़ भी मौजूद नहीं है जो मैं आपको दे सकूं। इस शख्स को किसी बहाने से वापस ले जाओ। ये बात सुनकर हज़रत सलमान फ़ारसी की आंखों से आंसू जारी हो गए। सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, ए बेटी,
میں اس شخص کو آپ کے دروازے پر بڑی امید سے لایا ہوں، اس شخص کو اگر میں بھوکا لے گیا تو میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا جواب دوں گا؟ یہ بات سن کر حضرت بی بی فاطمہ فرماتی ہیں، اے چچا تھوڑا رکو، میں ابھی آتی ہوں۔ بی بی اندر جاتی ہے اور اپنے سر کی چادر لا کر حضرت سلمان فارسی کو دیتی ہے اور فرماتی ہے، اے چچا جان اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لو اور سامنے سامون یہودی بیٹھا ہے اسے جا کر بیچ دو، اس سے کچھ اناج لے کر اس شخص کو روٹی کھلا دو۔ حضرت سلمان فارسی اس چادر کو دیکھنے لگ گئے، جس پر بی بی فاطمہ نے فرمایا، چچا جان یہ کوئی عام چادر نہیں ہے، یہ چادر رخصتی کے وقت میرے ابا حضور نے میرے سر پر رکھی تھی اور فرمایا تھا آج یہ چادر تمہارے سر پر رکھ رہا ہوں، کل قیامت کے دن عورتوں کی سرداری کی چادر تمہارے سر پر رکھوں گا۔ حضرت سلمان فارسی چادر لے کر سامون یہودی کے دروازے پر پہنچے اور اندر سے وہ یہودی باہر آیا۔ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے، اے سامون آج تک تم نے پیسوں کے بدلے گندم دی ہوگی، جو کے بدلے آٹا دیا ہوگا، لیکن آج میں ایک ایسی برکت والی چادر لے کر آیا ہوں، آج میں نبی کی بیٹی کی چادر لے کر آیا ہوں، یہ چادر تم رکھ لو، جس کے بدلے کچھ اناج دے دو، ان کے گھر میں آنے والے مہمان کا پیٹ بھر سکیں۔ سامون یہودی نے جیسے ہی یہ سنا اپنے ہاتھ میں ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگے۔ اناج تولتے تولتے بس اس یہودی نے پوچھا، اے سلمان مجھے یہ تو بتا دو یہ چادر تم کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے کہ میں نبی کی پیاری بیٹی کے گھر ایک مہمان آیا ہے، میں کچھ کھانے کو نہیں ہے، وہ مہمان ان کے گھر سے بھوکا نہ جائے، اس لیے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے اپنے سر کی چادر دی ہے، اسے بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرنا ہے۔ یہ بات سن کر اس یہودی کے ہاتھوں سے ترازو چھوٹ گیا، اس نے وہ چادر اٹھائی اور اپنے ماتھے پر لگائی اور کہنے لگا، اے سلمان ذرا ٹھہرو، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اپنے گھر جاتا ہے اور وہ اپنے گھر سے ایک کتاب لاتا ہے اور وہ اس کتاب کو کھولتا ہے اور کہتا ہے، آپ کا خدا بھی سچا ہے، آپ کا رسول بھی سچا ہے اور آپ کے رسول کی بیٹی بھی سچی ہے اور آپ کے رسول کے گھر والے بھی سچے ہیں۔ یہ سن کر حضرت سلمان فارسی کہنے لگے، اے سامون تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ یہ سن کر سامون یہودی کہنے لگا، دیکھو یہ کتاب ہماری ہے اور اس کتاب میں باتیں تمہارے نبی کی بیٹی کی لکھی ہوئی ہیں، اس کتاب میں لکھا ہے کہ جو آخری پیغمبر ہوں گے ان کی بیٹی اتنی سخی ہوگی کہ ان کے دروازے پر ایک غلام ایک مہمان کو لے کر آئے گا، تب ان کے گھر پر کچھ بھی کھانے کو نہ ہوگا تو وہ اپنے سر کی چادر بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھریں گے۔ یہودی کہنے لگا، اے سلمان تمہیں جتنا اناج چاہیے تم لے لو اور یہ چادر بھی لے جاؤ، یہ چادر لے جا کر بی بی کے سر پر ڈال دو۔ سلمان فارسی اناج لے کر حضرت بی بی فاطمہ عنہا کے دروازے کی طرف آ رہا تھا کہ پیچھے دیکھتے ہیں کہ سامون یہودی بھی آ رہا تھا۔ سلمان فارسی پوچھتے ہیں، اے سامون میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ تمہارا کام تو ختم ہو گیا ہے۔ یہ بات سن کر یہودی بولتا ہے کہ یہ اناج حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے دامن میں ڈال دو اور مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔ ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر